अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वो टिक टॉक ऑन किए नाच रही थी। टिक टॉक पे लाइव थी। उसको देखने वाले हज़ारों की तादाद में थे। उसने ना तो दुपट्टा ओढ़ा था, ना कोई पर्दा किया हुआ था। अपने जिस्म की नुमाइश करवा रही थी। किसी ने कमेंट्स किया, फलां गाने पे डांस करो बेबी। परी मुस्कुराते हुए, ओके गाइज, अब मैं नसीबो लाल के इस सॉन्ग पे मुजरा करूँगी। परी पागलों की तरह नाचने लगी। देखने वाले उसके डांस में डूब गए थे। परी का नाचना दिल को धड़का रहा था। नाचते नाचते टेबल पे पड़ा गिलास गिरा और टूट गया। परी को होश कहाँ था। यूँ महसूस हो रहा था वो पागल हो चुकी है। पाँव शीशे के टुकड़े पे आया, पाँव से खून बहने लगा। वो नाच रही थी, तुझे छोड़ के देख, सांसें भी छोड़ दी, तेरे बिना देख, राहें भी छोड़ दी, तेरे साथ चली थी जिन पे ऐ बेवफा, मैंने वो राहें और रास्ते भी छोड़ दिए। देखने वाली हर आंख अश्कबार थी। उसे रोकना चाहते थे, लेकिन वो नाचते नाचते गिर गई। बाल बिखरे थे, पाँव जख्मी थे, आंखों में आंसू थे। हाय एवरीवन, कल मेरा मुजरा देखने फिर आना। कल मैं ख़ुद को और भी ज़्यादा अजियत दूंगी। सबको लगने लगा कि परी पागल है। उसके साथ वही ऑफलाइन हो गई। देखते देखते उसकी वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई थी। जुनैद ऑफिस में बैठा काम कर रहा था। उसके दोस्त का एक मैसेज आया, तुमको एक लिंक भेजा है, चेक कर उसे। जुनैद ने लिंक ओपन किया। दिल ज़ोर से धड़कने लगा। ये तो परी है। परी क्या से क्या बन गई। ये क्या हो गया इसे। दोस्त को फ़ोन मिलाया। यार, परी की तो शादी हो गई थी ना, फिर ये सब। दोस्त आहिस्ता से बोला, मैं नहीं जानता यार, बस मुझे ये वीडियो मिली है तो तुमको भेज दी है। जुनैद बहुत परेशान था। घर आया, सुकून कहाँ था। माँ पास आई, बेटा खाना खा लो। जुनैद के दिल में आज एक आग सी थी। उसके दिमाग में तरह तरह के सवालात थे। आखिर परी की हालत वो कैसे इतना बदल गई। पुरानी सिम मोबाइल में डाली, परी का नंबर मिल गया। नंबर डायल किया, रिंग होने लगी। दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था। आज 4 साल बाद परी से बात हो रही थी। परी ने नंबर देखा, आज भी नंबर सेव था, लाइफ लाइन। परी की आंख से आंसू गिरा। कांपते हाथ से फ़ोन कान से लगा दिया। खामोश थी। जुनैद खामोशी से उसकी सांसें महसूस कर रहा था। आहिस्ता से बोला, परी। फिर खामोशी थी। परी कैसी हो। परी खामोश थी। जुनैद आहिस्ता से बोला, मैंने वो वीडियो देखी तुम्हारी, तुम ऐसी कब से बन गई हो, तुम तो ऐसी न थी। परी की आंखों से आंसुओं का समंदर उमड़ आया। वो बोलना चाहती थी, लेकिन हिम्मत कहाँ थी। खुद को मजबूत किया। जुनैद, यही कहकर तो तलाक दी थी ना तुमने कि मैं बद किरदार हूँ। जुनैद ने लंबी आह भरी। परी, भूल जाओ पुरानी बातों को। परी परी रोते हुए बोली, मर्द भूल सकता है पुरानी बातें, मर्द सब कुछ भूल सकता है, औरत नहीं भूल पाती। जुनैद साहब, औरत के पैरों पे ऐसी जंजीरें पड़ जाती हैं कि वो चाहकर भी उनसे आज़ाद नहीं हो पाती। एक रॉन्ग नंबर था ना, जिसे मैं जानती तक नहीं थी। तुम्हारी माँ ने सास बनकर दिखाया और तुमने मर्द बनकर। मैं चीखती चिल्लाती रह गई, मैं पाक दामन हूँ। तुमने क्या किया, 3 बार तलाक कहा और मुझे फनाह कर दिया। मैं बाहया लड़की आज अपने जिस्म की नुमाइश करवा रही हूँ। जुनैद आहिस्ता से बोला, तुमने तो शादी कर ली थी ना। परी मुस्कुराने लगी। वो तुमसे ज़्यादा गैरतमंद निकला। उसे भी किसी ने बता दिया था कि मुझे तलाक मेरे बद किरदार होने पे मिली। छोड़ गया वो भी। जुनैद, तुम्हारी मर्दानगी और तुम्हारी माँ के बुग़्ज़ ने मुझे फनाह बर्बाद करके रख दिया। तुम्हारी गैरत ने इतना भी गवारा न किया था कि मेरी बात पे यकीन ही कर लेते। याद है, तुम परेशान थे, तुमको जॉब नहीं मिल रही थी। जिस दिन तुमने तलाक दी थी ना, उस दिन मैंने तुम्हारे लिए नफली रोज़ा रखा हुआ था कि तुमको जॉब मिल जाए, मेरे जुनैद को जॉब मिल जाए। लेकिन वो खामोश हो गई। जुनैद रोने लगा। परी माफ़ कर दो। परी मुस्कुराने लगी। जुनैद साहब, परी ने सबको माफ़ किया, अब तुम जानो खुदा जाने। जुनैद ज़ोर ज़ोर से रोने लगा। परी, मुझे अल्लाह ताला की अदालत में न पेश करना, मुझे माफ़ कर दो। परी कांपती आवाज़ में बोली, परी, अब वो सब काम करेगी जिसके नाम पे तुमने छोड़ा था। मैं जल रही हूँ तो सुकून तुम्हें भी नहीं आएगा मेरी जान। मैं 20 मिनट तक लाइव आ रही हूँ टिकटॉक पे, देख लेना मेरा डांस। जुनैद उसे सीने से लगा लेना चाहता था। वो तड़प रहा था। इतने में व्हाट्सएप मैसेज आया। परी की आईडी का लिंक था। परी, आज उसने जानबूझकर शीशे के टुकड़े
فرش پہ بکھیر رکھے تھے۔ ایک ٹکڑا اٹھایا، اپنے بازو میں گاڑ دیا۔ جانتے ہو یہ درد کچھ بھی نہیں جو درد تم نے دیا تھا۔ درد جانتے ہو کسے کہتے ہیں؟ کسی کو محبت میں سینے سے لگا لینا، اسے احساس دلانا کہ وہ آپ کے لیے بہت اہم ہے، دن رات اس سے باتیں کرنا، روٹھ جانے پہ پاؤں چوم کر منا لینا، جب وہ آپ کو اپنی کل کائنات سمجھنے لگے، جب وہ آپ کے خواب دیکھنے لگے، پھر چلتے چلتے اچانک اس کا ہاتھ چھوڑ کر راہیں بدل لینا، وہ واسطے دیتا رہے، اپنا جرم اپنا قصور پوچھتا رہے، اور آپ خاموشی سے اس کی زندگی بے معنی کر جائیں اور اس کے نصیب میں آنسوں کے سوا کچھ بھی باقی نہ رہے۔ پری یہ باتیں کر رہی تھی، ہر دیکھنے والی آنکھ اشک بار تھی، اس کے بازو سے خون ٹپک رہا تھا۔ وہ سارے مردوں سے کہہ رہی تھی، وہ مرد دنیا کا سب سے گھٹیا مرد ہوتا ہے جو کسی عورت کی زندگی اجاڑ دیتا ہے، وہ عورت دنیا کی سب سے گھٹیا عورت ہوتی ہے جو کسی مرد کو فنا کر دیتی ہے۔ آخری الفاظ تھے، جنید جا تجھے معاف کیا۔ سنا ہے جنید اس کو زندگی میں واپس لانا چاہتا ہے، لیکن پری اب پتھر کی بن چکی ہے، نہ جذبات باقی ہیں، نہ محبتیں، نہ عزت۔ قصوروار کون ہے؟ مردانگی کسی جسمانی صلاحیت کا نام نہیں ہے، مردانگی ایک رویے کا نام ہے جو آپ کو مرد اور عورت سے برتر ثابت کرتا ہے۔ مردانگی یہ ہے کہ کوئی عورت آپ کی موجودگی میں خود کو غیر محفوظ نہ سمجھے اور آپ کی نگاہ پڑتے ہی چادر درست کرنے پر مجبور نہ ہو جائے۔ مردانگی یہ ہے کہ آپ کے جذبات پر عقل حاوی ہو۔ مردانگی یہ ہے کہ آپ عورت پر ہاتھ اٹھائے بغیر یہ ثابت کر دیں کہ میں آپ اپنی بات سمجھانے اور اس پر عمل کروانے کی صلاحیت موجود ہے۔ ہمارے معاشرے میں مردانگی یا تو ایک جنسی صلاحیت کا نام ہے یا سختی اور بے حسی کا۔ ہم اپنے بچوں کو بچپن سے یہ بتاتے ہیں، سمجھاتے ہیں کہ مرد روتے اچھے نہیں لگتے۔ ہم ان کو یہ نہیں بتاتے کہ مرد رلاتے بھی اچھے نہیں لگتے۔ یہ کہتے آہستہ آہستہ ہم ان کی شخصیت کا احساس پہلو اپنے ہاتھوں سے مسخ کر دیتے ہیں۔ بڑے ہو کر یہی بچے عورت کے لیے تشدد کی وجہ بنتے ہیں۔ اپنی زندگی میں مردانگی کی تعریف بدلیں اور اپنے اندر مذکورہ بالا خصائل پیدا کریں، ورنہ آپ مرد کہلانے اور خود کو عورت سے برتر کہلانے کے مستحق نہیں ہیں۔ پتہ ہے عورت کی سب سے بڑی خوبی کیا ہے؟ وہ بات بات پہ مرد کی طرح مردانگی نہیں دکھاتی، وہ مرد پہ تھپڑوں کی بارش نہیں کرتی، وہ مرد کو اس کی اولاد کے سامنے گندی گالیاں نہیں دیتی، وہ غیرت کے نام پہ مردوں کو قتل نہیں کرتی، وہ بھوکے بیڑے کی طرح کسی پہ جھپٹ کے اس کا ریپ نہیں کرتی، وہ مرد کو غصے میں طلاق نہیں دیتی، وہ گلیوں بازاروں میں مرد پہ آوازیں نہیں کستی۔ وہ مرد جو کہتے ہیں کہ عورتوں کی عقل اس کے گھٹنوں میں ہے، اصل میں وہ پاگل ہیں۔ میرا ماننا یہ ہے کہ ہم مرد عورت کا مقابلہ کر ہی نہیں سکتے۔ کہاں عورت اعلیٰ ظرف اور فراغ دل کی مالک، اور کہاں ہم کم ظرف اور تنگ دل مرد۔ عورت ہی وہ ہستی ہے جس کے قدموں تلے جنت رکھ دی گئی ہے۔ بس اسی بات سے ہی تو عورت کی شان کا اندازہ لگا لیں۔ اے مرد، جب وہ امید سے ہوتی ہے تو اپنی پسند کی سب چیزیں چھوڑ دیتی ہے۔ اپنی اولاد کے لیے جب اولاد جنم دیتی ہے تو زندگی اور موت کی کشمکش میں ہوتی ہے، پتہ ہی نہیں ہوتا کہ جیے گی یا مر جائے گی۔ 22 ہڈیاں بیک وقت ٹوٹنے کے جتنا درد سہتی ہے، ایک بچے کو جنم دیتے وقت اتنا درد کبھی محسوس بھی کیا ہے تم نے؟ اے مرد، عورت بہت ہی پیاری چیز ہے۔ یہ مرد کے کردار پہ انگلیاں نہیں اٹھاتی، یہ مرد کو اس کے ماضی کے تانے نہیں دیتی۔ عورت بیٹی ہے تو رب کی رحمت ہے، ماں ہے تو قدموں تلے جنت لیے پھرتی ہے۔ وہ کسی نے کیا خوب کہا ہے کہ وجود زن سے ہے کائنات میں رنگ۔ بس میرا مقصد یہ ہے کہ عورت کے مقام پہچان اور ان کی عزت کرنا سیکھیں۔ خواہش صرف اتنی ہے کہ کچھ الفاظ لکھوں جس سے کوئی گمراہی کے راستے پہ جاتے جاتے رک جائے، اور نہ بھی رکے تو سوچ میں ضرور پڑ جائے۔ دوستو، ویڈیو پسند آئی ہے اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں۔ اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو ابھی سبسکرائب کر لیں، ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کر لیجئے گا تاکہ نئی اپلوڈ ہونے والی ہماری ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا اور مجھے آپ اگلی ویڈیو تک اجازت دیں۔
اللہ حافظ.